अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, वेलकम टू द क्लास फिजिक्स। डियर स्टूडेंट, टुडे आवर टॉपिक इज कूलम लॉ। नन मुंगा द क्लास सेकंड ईयर चैप्टर नंबर फर्स्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक शुरू कहो। नो आवर ने टॉपिक ची जमुंग सर दे न वागा जमुंग सर कूलम लॉ दे। खुद कूलम लॉ ना मख की यो बल टॉपिक ज ता सर जनरली डिस्कस कम जे हागा तासो प कूलम लॉ के प कांसेप्चुअल इज द के दो के तासो सदर की मदद दर की। डियर स्टूडेंट, जमुन सरा चार्ज पर रेस्ट की निशी के दे। खो फिजिक्स की जो चूंकि मुंग वायु चार्ज एट रेस्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक, नो हागा मुंग सवायु आइडियली वायु इमेजनरी वायु। इलेक्ट्रोस्टैटिक सता वायु इलेक्ट्रोस्टैटिक द स्टडी ऑफ चार्जेस एट रेस्ट इज कॉल्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक। चिकल मुंग हम यो चार्ज परेस्ट की औ चार्ज चिकल परेस्ट की ददी दी स्टडी ता दा मुंग स्टडी को नु ददी दी स्टडी ता मुंग सवायु इलेक्ट्रोस्टैटिक वायु। याद साथ ही चिकल चार्ज इज परेस्ट की नो हगा यो पीड़ पैदा कई औ हगी पीड़ ता मुंग सवायु इलेक्ट्रिक पीड़ वायु। चिकल चार्ज इज परेस्ट की नो हगा यो पीड़ पैदा कई औ दगी पीड़ ता मुंग सवायु इलेक्ट्रिक पीड़ वायु। कले ची चार्जेस पर मोशन की नो द मोशन पर दौरान के द चार्जेस जमुन सारा यू पीड़ पैदा कई दी तमुंग मैग्नेटिक पीड़ वायु। नो चिकले चार्ज पर रेस्ट क्यू नो इलेक्ट्रिक पीड़ पैदा कई। चिकले जमुन सारा चार्ज पर मोशन की नो मैग्नेटिक पीड़ पैदा कई। वस चिकले चार्ज जमुन सारा सो चार्ज जमुन सारा पर रेस्ट क्यू औ दमुंग स्टडी कऊ नो ददी दी स्टडी दी पिना मिना तबिया मुंग सो इलेक्ट्रोस्टैटिक वायु। द स्टडी of charges at rest is called electrostatic। कला ची यो चार्ज परेस्ट की औ चार्ज कल परेस्ट की नु ददी दी स्टडी द मुंगा सवायु इलेक्ट्रोस्टैटिक वायु। डियर स्टूडेंट, चार्ज इज सत होई चार्ज इज सीधे खाना सो कोई द एफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड चार्ज, सो कोई द डिफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड चार्ज। एफिशिएंसी और डिफिशिएंसी ना इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी ऑफ मैटर द चार्ज चिरेगा ना दा द मैटर सरसे दे इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी दा और द टूल ना फंडामेंटल चार्ज चिकम दे नु दा जम सर ई दे द इलेक्ट्रॉन बांदे कम चार्ज दे नु आगे द मुंगा सवाई 1 इलेक्ट्रॉन और दा आगे वैल्यू दा 1.6 इनटू 10 की पावर -19 कूलम। कूलम द मुंगा सरा यो एस आई यूनिट ते चे पदे की मुंगा सन आप कहो पदे की मुंगा चार्जेस ना आप कहो 1.6 इनटू 10 की पावर -19 कूलम। द जमुन सरा सदे द चार्ज कूलम जमुन सरा द चार्ज द नाप कवलो द पारा यू यूनिट ते द चार्ज जमुन सरा क्वांटाइज दे। क्वांटाइज मीन 1 इलेक्ट्रॉन 2 इलेक्ट्रॉन 3 इलेक्ट्रॉन 4 इलेक्ट्रॉन 5 इलेक्ट्रॉन ता सुब चार तम दा से नहीं लीदल चार तब हम दा से नहीं लीदल ची 2.5 इलेक्ट्रॉन 1.5 इलेक्ट्रॉन न चार्ज जमुन सरा क्वांटाइज दे एन E, where N is equal to 1, 2, 3, up to 2, 3, 4, up to so on. Tasu bachar ta da se nahi li dal che 1 electron, that's bam 2 electron, 3 electron, da se bai. Tasu bachar ta da se nahi che 1.5 electron, na. 1.5 electron, charge is today, no da quantize di. मतलब देखे जमुन सरा 1.5, 2.5, 1.7, 0.4, 30.3, 0.2 दस इजुन नष्टा 1 इलेक्ट्रॉन 2 इलेक्ट्रॉन 3 इलेक्ट्रॉन 5 इलेक्ट्रॉन 6 इलेक्ट्रॉन दे तमुंगा सो वायु दे तमुंगा क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज वायु। चार्ज जमुन सरा द मैटर इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी। इंट्रिंसिक मीन पैदाइशी प्रॉपर्टी। लगतासु जतासु वेमा ची द खंदा ची देगा ना खंदा नो दा द इंसान यो पैदाइशी प्रॉपर्टी द इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी द खंदा खुद चाहे तो चर्त पूछा पर कॉलेज यूनिवर्सिटी स्कूल की देखे ना दखोल गा ना दा कुछ संग इंसान पैदा शवे जो खांदी खुशहाली की खपाई द सीजन ची दी कना द इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी द नो द सी जमुन सरा द चार ची दे कना द इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी द जमुन सरा प चार्जेस की सूदी पॉजिटिव चार्ज है नेगेटिव चार्ज है और न्यूट्रल दे द याद साथ ही प न्यूट्रल माने प इलेक्ट्रॉन माने चार्ज था पर इलेक्ट्रॉन मान सदे चार्ज था पर प्रोटॉन मान चार्ज था खुदा जमुन सर सदे
प्रोटॉन बने पॉजिटिव चार्ज है, पर इलेक्ट्रॉन बने नेगेटिव चार्ज है, पर न्यूट्रॉन बने चार्ज ना हो नेट चार्ज पे दस बराबर दे दे जीरो बराबर दे नोर पर न्यूट्रॉन बने न्यूट्रॉन और प्रोटॉन द क्वार्क्स ना जोड़ दे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दस ना जोड़ दे द क्वार्क्स ना कथा सु हो रे प्रोटॉन जम सारा द कम क्वार्क्स ना जोड़ दे द अप डाउन डाउन प्रोटॉन जम सारा द क्वार्क्स ना जोड़ दे और द क्वार्क जम सारा से दे द अप डाउन डाउन क्वार्क्स ना जोड़ दे नो प्रोटॉन जी सी लिखले शमा कि द अप क्वार्क जम सारा बराबर दे द 2 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन और द डाउन क्वार्क जम सारा बराबर दे द -1 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन नो गोरे प्रोटॉन बराबर दे द अप पर दे बा 2 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन -1 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन -1 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन तो दैट सी लिखले शम जी पी इज इक्वल टू नादा सारी दा न्यूट्रॉन दे न्यूट्रॉन दादा मुसर न्यूट्रॉन दे नो 2 ओवर 3 नो 2 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट -2 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो दादा मुसर दस बराबर शो पर दी न्यूट्रॉन बांधे चार्ज ता दे हो नेट चार्ज पर दे बांधे दे जीरो बराबर दे कदा सोस प्रोटॉन वाखले प्रोटॉन नो प्रोटॉन जमुन सर बराबर दे द अप अप डाउन क्वार्क्स ना प्रोटॉन जमुन सर जोड़ दे द अप अप डाउन क्वार्क्स ना नो अप जमुन सर बराबर दे द 2 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और डाउन जमुन सर बराबर दे द -1 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन नो दा जमुन सी लिखले शम जी पी इज इक्वल टू 2 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन +2 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन -1 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन नो दा सी लिखले शमा जी 2 ओवर 3 दा सु 4 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन -1 ओवर 3 इलेक्ट्रॉन नो 3 बाय 3 इलेक्ट्रॉन नो दा जमुन सर से शो 1 नो द प्रोटॉन बांधे पॉजिटिव चार्ज दे पर न्यूट्रॉन बांधे नेट चार्ज दे नो दा द जीरो बराबर दे नोर पर न्यूट्रॉन बांधे हम चार्ज दे और इलेक्ट्रॉन जमुन सर एलिमेंट्री पार्टिकल दे दा द क्वार्क्स ने दी जोड़ नो दे वजह ना जमुन सर छि दे नो इलेक्ट्रॉन जमुन सर यो चार्ज दे दा ब क्वांटाइज पाम की 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट 2 इलेक्ट्रॉन 1 इलेक्ट्रॉन 2 इलेक्ट्रॉन 3 इलेक्ट्रॉन دا تاسو ته پته شته دا د غولي نشته دا چارج ولې کوانټایز نه کله چې ګوره دا اټم نه زمون سره دا سره اټم او دا پازیټیو نیوکلیس ته د دې نه چپ چپ پر الکترون څه کیږي الکترون زمون سره د دې نه چپ چپ پر ریولوشن کوي تاویږي کنه یاد ساتئ په کوانټم میکانیکس کې بیا دا کانسپټ نشته موږ په کلاسیکل میکانیکس کې وایو کنه چې الکترون د اټم نه چپ چاپېره په یو خاص لارو کې موږ ته اربټ وایو مدار ورته وایو یا ته شیل وایو په دې کې چې نو چپ چاپېره تابېږي خدای یاد ساتي په کوانټم میکانیکس کې دا دغه بیا نشته دا کانسپټ بیا نشته موږ وایو پرابابیلیټی دا پرابابیلیټی دا چې دلته الکترون شته پرابابیلیټی دا چې دلته الکترون نشته هلته بیا موږ په څه باندې ډیپینډ کوو په پرابیبیلیټی ډیپینډ کوو دلته موږ وایو چې د دې لپاره یو خاص لارې ده نو دې ته موږ کلاسیکل فزیکس وایو په کوانټم میکانیکس کې بیا دا کانسپټ دی نو دا ډیفرنٹ دی نو دا الکترون دلته زموږ سره څه دی دا الکترون زموږ سره دلته دی ویو په پام کې ویو پام شو کوي لکه موږ وایو الکترون زموږ سره ډوال نیچر شو کوي هم لایټ او هم څه دی پارټیکل دی نو موږ وایو چې دا الکترون زموږ سره په سکیږي و ویو په پام کې د دې نیوکلیس نه چپ چاپ پیرتا ویګر نیوکلیس نه شاته شیل دی په شیلز کې چپ چاپ پیرتا ویګر نو که چرته زمون سره د الکترون 1.5 الکترون ویو 2.5 الکترون ویو 3.5 الکترون ویو مطلب د 1 2 3 4 5 د انټیګرل نه کم وی نو دی بیا کنستراکټیو انټرفیرنس نه جوړو دی بیا ډیسټراکټیو انټرفیرنس جوړو او دی دا اټم چې نو سکو تبا کو اټم زمون سره ګوره کله چې دوا ویوز رواني دو ویوز رواني نو چې کله دې کنستراکټیو انټرفیرنس جوړ کی نو د دې دا ویو لینت میګنیټیوډ هر څه چې کنه دا ډبل شي سی واشي کله دا کنستراکټیو انټرفیرنس جوړ نه کی ډبل انټرفیرنس جوړ کی نو دې بیا مو ډیسټراکټیو نو په ډیسټراکټیو انټرفیرنس کې دا یو بل څه کی کینسل کی دی وجنه زمون سره الکترون چې کنه نو دا زمون سره په څه پام کی دي دا زمون سره په کوانټایز پام کی دي نو دا زمون سره بیا یاد ساتئ
چې کله دوه چارجز یو دای پر ریسټ کی د دیو په منځ کې با فورس اف اټریکشن دی د فورس اف اټریکشن یا ریپلشن تا فورس اف اټریکشن یا ریپلشن د چارجز پر نیچر باندې ډیپند کوي که دوانه چارجز سیم نیچر وو نو دا به یو بل سره ریپیل کوي که د دوانه چارجز ډیفرنٹ سو نیچر وو نو دا به یو بل سره اټریکټ کوي نو دغه ته مونږ سوایو الکتریک الکتروسټیټک فورس وایو کله چې دوه چارجز پریسٹ کیو د دیو دوانو پا مینس کے چھے کم پورس اپ اٹریکشن دے یا پورس اپ ریپلشن دے نو دی پورس اپ اٹریکشن یا پورس اپ ریپلشن دا مونگا الیکٹرو سٹیٹک پورس وائیو سو تو وائیو الیکٹرو سٹیٹک پورس ہوتا وائیو نو دا زمان سرا دا چارج پا بارا کی یو مختصر شان دے بیانو چھے دا چارج زمان سرا کوانٹائز دے سدے کوانٹائز دے چارج زمان سرا انٹرینزک پراپرٹی اپ میٹر دا انٹرینزک پراپرٹی چې دی نو دا زموږ سره د میټر سره ریلیټډ ده په چارج زموږ سره پازیټیو هم کېدای شي نیګیټیو هم کېدای شي پروټان باندې چارج پازیټیو دی په نیوټران باندې نیټ چارج چې دی په نیوټران باندې چارج شته دی خو نیټ چارج د دې سره برابر دی د زیرو برابر دی الکترون زموږ سره فانډمنټل پارټیکل دی دا د کوارک یا د بل څه نه دی جوړ ډیر سټوډنټ ډو سټڈی ویش یو بیسټ اپ لک